जन्नत बेगम ने दीवार पर लगी बरसों पुरानी घड़ी की जानिब देखा। दिन का 1:30 बज चुका था, गोया अब मुन्नू के आने का वक्त हो गया था। नाजो दाल गरम कर लो, मुन्नू अब आने ही वाला होगा, जन्नत बेगम ने बड़ी बेटी से कहा। अच्छा अम्मा, अभी करती हूँ। नाजो ने दाल चूल्हे पर रखी। उधर दरवाजे पर खटखट हुई। माँ ने लपक कर दरवाज़ा खोला। आ गया मेरा चांद, आज धूप बहुत तेज है, चेहरा कैसा लाल हो रहा है। जन्नत बेगम ने मुन्नू का बस्ता एक तरफ रखते हुए कहा। मुन्नू धम से पलंग पर गिर गया। उठ जाओ बेटे, हाथ मुंह धो लो, यूनिफॉर्म बदल कर जल्दी से खाना खा लो, बहुत भूखे होगे। हाँ भूख तो बहुत लगी है अम्मा। मुन्नू ने काहली से जूते मोजे उतारे, फिर कपड़े बदलने चला गया। अब हाथ मुंह धोकर वो खाना खाने के लिए चौकी पर बैठ चुका था। नाजो ने दस्तरखान बिछाया, दाल रोटी निकाल कर सामने रखी। दाल देखकर मुन्नू का मूड खराब हो गया। आज फिर दाल पकी है अम्मा, मैं नहीं खाऊंगा। खा लो बेटा, बुरी बात है, रिज़्क़ की बुराई नहीं करते, अल्लाह ताला नाराज हो जाता है। मैं नहीं खाऊंगा, मैंने कह दिया ना कि मुझे भूख नहीं है। मुन्नू चौकी से उठकर अपने बिस्तर पर आंखें मूंद कर लेट गया। जन्नत बेगम बेटे के करीब आ गईं। मुन्नू, बहुत बुरी बात है, अब तुम बच्चे नहीं हो, 7वीं क्लास में पढ़ रहे हो, अब तुम्हें अपनी आदतें ठीक कर लेनी चाहिए। मेरी आदतें बुरी नहीं हैं अम्मा, मैंने कौन सी गलत बात की है, बस मैं ये खाना नहीं खा सकता जो हमारे घर में पकता है। कभी आलू, कभी दाल, कभी शलजम, तौबा है। शुक्र करो मुन्नू, तुम्हें अल्लाह ताला पेट भर कर खाने को देता है। नहीं भरता मेरा पेट, मुन्नू ने चिल्लाकर कहा। हर रोज उल्टी सीधी चीजें खाकर जी मतलाता है। एक वो है जेदी, उसके घर जाकर देखिए क्या ठाठ है उसके, एक से एक उम्दा खाने और कपड़े। आखिर क्यों? वो बड़े लोग हैं बेटे, उनकी तरफ मत देखो। जेदी तुम्हारी क्लास में पढ़ता है, अपनी दोस्ती को क्लास की हद तक महदूद रखो बस। यही तो मैं पूछता हूँ कि हम बड़े लोग क्यों नहीं हैं? मुन्नू ने झिंझलाकर पूछा। हम भी बड़े लोग हैं अम्मा ने कहा, पर वैसे नहीं जैसे जेदी के घर वाले। क्या मतलब है आपका? मुन्नू उठ कर बैठ गया। यानी हम बड़े आदमी नहीं हैं? घर में ना टीवी, ना फ्रिज, ना सोफे, पर्दे, आखिर क्या है हमारे घर में, और आप कहती हैं कि हम भी बड़े आदमी हैं? जन्नत बेगम ने नरमी से बेटे की तरफ देखा और बोली, बेटा बड़े लोग वो होते हैं जिनका ज़र्फ बड़ा होता है, मगर तुम इन बातों को क्या। मुन्नू की समझ में वाकई कुछ भी ना आया, बल्कि वो माँ की बात ठीक से सुन भी नहीं रहा था। उसका ध्यान जेदी और उसकी खूबसूरत कोठी में अटका हुआ था। अचानक एक ख्याल के तहत वो बिस्तर से उठ खड़ा हुआ। कहाँ जा रहे हो? जन्नत बेगम ने पूछा। मैं जेदी के घर जा रहा हूँ, अभी आ जाऊँगा। इस वक्त इतनी धूप में? अम्मा हैरान रह गईं। ये सामने ही तो है उसका घर, मैं अभी आया। और मुन्नू पल भर में जेदी के घर पहुँच गया। अरे मुनव्वर अली, तुम इस वक्त कैसे आ गए? जावेद ने उसे हैरत से देखा। दरअसल मेरी हिसाब की किताब नहीं मिल रही थी, शायद तुम्हारे बस्ते में हो, मुन्नू ने झूठ बोल दिया। अभी देखता हूँ, आओ बैठो। जेदी अपना बस्ता टटोलने लगा, मगर मुन्नू की किताब उसमें कहाँ थी जो उसे मिलती। मेरे पास तो नहीं है, शायद स्कूल में रह गई हो, जेदी ने कहा। अब मुन्नू के पास कोई जवाब ना था। इतने में खान सामा ने खाना लगने की इतला दी। जेदी ने मुन्नू से कहा, आओ तुम भी खाना खा लो। मैं घर जाकर खा लूँगा। मुन्नू ने झूठ मूठ तकल्लुफ़ किया। नहीं मुनव्वर, तुम मेरे घर ही खाना खा लो। मम्मी आप मुनव्वर को भी खाना दे दें, उसने भी खाना। मुन्नू दिल ही दिल में बहुत खुश हुआ। दरअसल वो आया ही इसलिए था कि जेदी के घर जाए और उम्दा उम्दा खाने खाए। ज़रा देर बाद मुन्नू सबके साथ बैठा मज़ेदार खाना खा रहा था। पुलाव, कोरमा, मिठाई और फल, सभी कुछ था खाने में। मुन्नू ने खूब डटकर खाना खाया। थोड़ी देर बाद घर वापस आ गया। जन्नत बेगम उसके इंतज़ार में बैठी थी। कहाँ रह गए थे बेटा? खाना भी नहीं खाया? मैंने खाना खा लिया है अम्मा, मुन्नू ने लापरवाही से कहा और सोने के लिए लेट गया। मुन्नू के अब्बा गुलाम रसूल एक प्राइमरी स्कूल में टीचर थे। 3 बेटियां और एक ही बेटा था। एक बेटी की शादी तय कर चुके थे, 2 बेटियों की शादियां तय थीं। उनकी तैयारी हो रही थी। यही वजह थी कि घर में इंतहाई तंगी थी, लेकिन मुन्नू सब कुछ समझते हुए भी नासमझ बन गया था और हर बात में जिद किया करता था। उसे अपने घर की हर चीज़ ही पुरानी और बेकार लगती, जिसका इजहार वो रोज़ाना ही किया करता था। रह रहकर वो जेदी के बारे में सोचता, कितना खुशनसीब है जेदी, बड़ी सी कोठी, कार, मुलाजिम, क्या कुछ नहीं है उसके पास। और एक हम हैं गरीब और फजूल से लोग। अम्मा उसे समझाती तो वह बदतमीज़ी पर उतर आता। जेदी के घर का खाना उसे इतना पसंद आया कि अब वो अक्सर स्कूल से वापसी पर जेदी ही के घर चला जाता और वहाँ से खूब पेट भरकर खा पी कर अपने घर वापस आता। 1-2 बार तो वो भी सबके साथ मेज़ पर बैठा था, मगर अब ये होता कि खान सामा उसे अलग खाना निकाल देता और वो चुपचाप खाने लगता। जेदी, उसके मम्मी डैडी और बड़ी आपा मज़े से मेज़ पर खाना खाते, कहकहे लगाते जाते, कोई उसका ख्याल भी ना करता।
وہ چپ چاپ اپنے گھر واپس آ جاتا جہاں استاد غلام رسول پیاز کی چٹنی سے بیسن کی روٹی کھا رہے ہوتے اور جنت بیگم ہاتھ کا پنکھا جھل رہی ہوتی۔ نازو سراہی کا ٹھنڈا پانی نکال کر بابا کے سامنے رکھتی اور رابعہ بابا کا حقہ تازہ کر رہی ہوتی۔ منو سب کو اس قدر مطمئن دیکھ کر دل ہی دل میں جل جاتا اور پاؤں پٹکتا اپنے بستر میں گھس جاتا اور پھر جیدی کے متعلق سوچتے سوچتے اسے نیند آ جاتی۔ ایک روز ماں نے اسے آرام سے سمجھایا، بیٹا یوں روز روز جیدی کے گھر کھانا مت کھایا کرو، ہم عزت دار لوگ ہیں، ہمارے پاس اللہ کا دیا سب کچھ ہے، تمہارے بابا استاد ہیں پرائمری ہی کے صحیح، تمہیں خیال کرنا چاہیے ان باتوں کا۔ اماں وہ بہت اچھے لوگ ہیں، میری بہت خاطر کرتے ہیں، میں سوچتا ہوں اب میں وہیں رہ جاؤں۔ اماں منو کی بات سن کر سناٹے میں رہ گئی۔ کیا کہہ رہے ہو منو، تم اپنا گھر چھوڑ دو گے؟ یہ بات نہیں ہے اماں، منو خوش آمد پر اتر آیا۔ دراصل یہ بات جیدی کی باجی نے مجھ سے کہی ہے، وہ کہہ رہی تھی تم یہی رہا کرو، جیدی کے ساتھ اسکول چلے جانا، میں بھی سوچتا ہوں 2 میل روز پیدل جاتا آتا ہوں، اگر وہیں رہ جاؤں تو کیا حرج ہے۔ اپنے بابا کے سامنے یہ بات مت کہنا، وہ بہت ناراض ہوں گے، لیکن میں نے افشاں باجی سے وعدہ کر لیا ہے، ہم سے پوچھے بغیر۔ یہ کوئی بری بات تو نہیں، میں اچھا کھاؤں گا، ٹھاٹ سے رہوں گا، جیدی کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ کر پڑھنے جایا کروں گا۔ منو تم نہیں سمجھتے، شاید سمجھ بھی نہ سکو، اماں نے آہستہ سے کہا، اب تمہارے بابا ہی تمہیں ٹھیک کریں گے۔ مگر منو نے اس مسئلہ پر ایک طوفان کھڑا کر دیا، میں جیدی کے گھر ضرور رہوں گا، باجی نے خود مجھ سے کہا ہے۔ اور منو کی بات کی تائید میں جیدی خود ان کے بوسیدہ مکان میں آیا اور جنت بیگم سے بولا، باجی نے منو کو بلوایا ہے، ہم چاہتے ہیں منو ہمارے ساتھ رہے۔ خود سر بیٹے کی ضد کے سامنے شریف ماں باپ خاموش ہو گئے۔ منو چلا گیا۔ جنت بیگم کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر استاد غلام رسول نے کہا، رو مت منو کی ماں، وہ جلد لوٹ آئے گا۔ اور جنت بیگم نے اپنے آنسو خشک کر لیے۔ منو جیدی کے گھر بہت خوش تھا، واہ زندگی کا لطف آ گیا، کتنے اچھے ہیں سب لوگ، ہنستے کہکہے لگاتے تفریحیں کرتے، اور یہ گھر کیا کہنا، قیمتی ساز و سامان، ریشمی پردے، رنگ برنگے قالین، کیا کچھ نہیں ہے۔ اچانک اس کے ذہن میں اپنا بوسیدہ گھر آ گیا، دھیمی آواز میں بات کرتے بابا اور اچھی باتوں کی نصیحت کرتی اماں۔ اس نے برا سا منہ بنایا، وہ بھی کوئی زندگی ہے؟ اسے افشاں باجی بہت اچھی لگتی تھی اور ان کا گول مٹول بیٹا گڈو تو اسے بہت پسند تھا۔ افشاں باجی منو کو ہر وقت اپنے ساتھ رکھتی، جہاں بھی جاتی اپنی گاڑی میں منو کو ساتھ لے جاتی، بس منو کا یہ کام ہوتا کہ گڈو کو گود میں لیے رہے اور بس۔ ایک روز منو نے جیدی سے پوچھا، اس پر جیدی نے برا سا منہ بنا کر کہا، باجی کی ان سے لڑائی ہو گئی ہے، باجی اب یہیں رہتی ہیں۔ کیوں؟ دراصل نہیں بھائی، عجیب آدمی ہے، باجی سے کہتے تھے گھومو پھرو مت، گھر پر رہو، فیشن مت کرو، خیر باجی نے اچھا کیا ہمارے گھر آ گئی، اب تو ٹھاٹ کر رہی ہیں باجی۔ مگر جیدی کی یہ بات منو کو اچھی نہ لگی اور سمجھ میں بھی نہ آ سکی، اس کے ذہن میں تو اپنی بڑی باجی کا روپ تھا جو دلہا بھائی کے ساتھ کبھی کبھار ان کے گھر آتی تھیں۔ ایک روز ممی اور ڈیڈی کی خوش اخلاقی کا بھی بھانڈا پھوٹ گیا جب وہ باورچی خانے میں خانسامہ کے ساتھ بیٹھا تھا۔ اچانک کھانے کی میز سے زور زور سے لڑنے کی آوازیں آنے لگیں۔ ممی اور ڈیڈی دونوں چیخ رہے تھے، پہلے اردو اور پھر انگریزی میں۔ ڈیڈی نے کھانے کے برتن اٹھا کر زمین پر پھینک دیے اور چلے گئے۔ مرغ، قورمہ اور کباب زمین پر گرے پڑے تھے اور منو کے ذہن میں اماں کے الفاظ گونج رہے تھے، بیٹا رزق کی بے حرمتی نہیں کرتے، خدا ناراض ہو جاتا ہے۔ منو کا دل آپ ہی آپ اچاٹ ہو گیا۔ اچانک اسے احساس ہوا افشاں باجی نے اسے ملازم کی طرح رکھا ہوا ہے، گڈو کا ملازم۔ اگر ذرا بھی گڈو روتا تو فوراً افشاں باجی اسے آواز دیتی اور وہ اب تک اپنی حماقت میں یہ بات سمجھ ہی نہ سکا تھا۔ وہ نیکر اور شرٹیں جنہیں پہن کر وہ اترایا کرتا تھا، پتہ چلا سب جیدی کی اترن تھی جو ممی نے اسے اس لیے دی تھی تاکہ نئے کپڑوں کے لیے الماری میں جگہ بن سکے۔ وہ بغیر تنخواہ کا ملازم تھا۔ صبح جیدی کے ساتھ اسکول جاتا، اسکول سے واپس آ کر دوپہر کو خانسامہ کے ساتھ کھانا کھاتا، اس کے فوراً بعد ہی گڈو کے ساتھ اس کی ڈیوٹی لگ جاتی۔ شام کو افشاں باجی بن سمر کر گھومنے نکلتی تو بھی اسے گڈو کی وجہ سے ساتھ لے جاتی۔ رات گئے واپسی ہوتی، اسے ہوم ورک کرنے کا وقت بھی نہ ملتا، تھکن سے اس کا بدن ٹوٹنے لگتا، بہت جلد اسے مرغ، پلاؤ، کباب بدمزہ لگنے لگے۔ اب اسے پتا چلا یہاں کے لوگ وہ نہیں تھے جو دور سے نظر آتے تھے۔ اپنا گھر چھوڑ کر اس نے بہت بڑی غلطی کی، اس نے دیکھا ڈیڈی ممی سے ناراض تھے مگر ممی کو پرواہ نہ تھی۔ جیدی کی بیماری میں بھی ممی نے اپنا پروگرام نہ چھوڑا تھا، تب اسے اپنی پیاری اور عظیم ماں یاد، اس کے سراپا محبت اور احسار، نرم آواز میں گفتگو کرنے والے بابا اور اس کو بے تحاشا پیار کرنے والی باجیاں۔
आह, ये मैंने क्या किया, ये कोठी, ये साजो सामान, ये आराइश सब फजूल हैं। ये बड़े लोग नहीं, इनके ज़र्फ बहुत छोटे हैं। अम्मा आप ठीक कहती हैं। आगही का दर उस पर खुला तो वो सब कुछ छोड़ छाड़ कर अम्मा के घर की तरफ भागा जो उसका अपना घर था। आज उसने मुरक्कन खाना नहीं खाया, उसे बहुत जोर की भूख लगी हुई थी। उसके आंगन का दरवाज़ा खुला हुआ था, सामने चौकी पर दस्तरखान बिछा था, सब खामोशी से खाना खा रहे थे। उसकी प्लेट उसकी मखसूस जगह पर रखी थी। अम्मा मैं आ गया हूँ, वो शर्मिंदा शर्मिंदा सा अम्मा के पास आया। अम्मा ने उसे गले लगाया। बाबा अब मैं कहीं नहीं जाऊँगा, मुझे माफ़ कर दीजिए। वो रोने लगा। मैं तुमसे नाराज़ नहीं हूँ बेटे, बाबा ने मलामत से कहा। आओ खाना खा लो। मगर आज भी इस घर में दाल ही पकी है मुन्नू, अम्मा ने आहिस्ता से कहा। तो क्या हुआ अम्मा, आपके हाथ की दाल दूसरों के मुर्ग पुलाव से कहीं बेहतर है। अब मैं हमेशा अल्लाह ताला का शुक्र अदा करूँगा। अब यकीनन आपकी बातें समझ में आ गई हैं। मुन्नू ने बहुत शौक से दाल का प्याला अपने सामने सिरकाया और मज़े ले लेकर खाने लगा। जन्नत बेगम ने मुस्कुराकर खामद की तरफ देखा। उस्ताद गुलाम रसूल भी मुस्कुरा रहे थे। आज उनकी मुस्कुराहट में नरमी के साथ इत्मीनान भी शामिल था।